अलैहिस्सलाम को लाने के लिए जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते, बुर्राक में सवार करते। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दी लैलन मिनल मस्जिदिल हराम। आप अलैहिस्सलाम को मेराज हो रहा है, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम लेके चल रहे हैं। जो ही बैतुल मुक़द्दस में पहुंचे, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आज़ान दे रहे हैं, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। सारे नबी इस बात को दोहरा रहे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। इसलिए फरमाया कि लोगों, जब मुअज्जिन आजान दे, आजान पुकारे, जो जो मुअज्जिन बोलता रहे अल्लाहु अकबर बोले, तो तू भी जवाब में अल्लाहु अकबर बोला कर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह बोले तो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह बोला कर। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह बोले तो अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह बोला कर। हय्या अलस सलाह बोले तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ा कर। चाहे मस्जिद में रहे फिर भी बोल, मस्जिद से बाहर में रहे तो फिर भी बोल। ये नहीं कि मस्जिद में रहेंगे तो ला हौला वला कुव्वत तो नहीं बोलेंगे। बाज लोग ये बोलते हैं कि मस्जिद में रहेंगे तो ला हौला वला कुव्वत तो क्यों बोलेंगे। मस्जिद में हम मस्जिद में कैसे बोलेंगे? शैतान मस्जिद में नहीं आता, आता कि नहीं आता? शैतान तो मस्जिद में भी आता है, क्योंकि इंसान नमाज पढ़ता है, अल्लाहु अकबर करता है, सना पढ़ता है, पता नहीं सूरत पढ़ता है कि नहीं पढ़ता, सूरत मिलाता है कि नहीं मिलाता, सूरह फातिहा पढ़ता है कि नहीं पढ़ता, बस सिर्फ सना पढ़ लिया, चुप है। पूरा ये खेती कर रहा है, पूरी दुकान बेच रहा है, पूरे घर को सैराब कर रहा है, पूरा इलाका चक्कर लगा रहा है। लगाता ही नहीं लगाता? सब लगा रहा है नमाज में, सब नमाज में लगा रहा है। इमाम साहब एक रिकात नमाज पढ़ लिए, पता नहीं चला, सूरत तिलावत कर लिए, पता नहीं चला, 2 रिकात नमाज पढ़ लिए, पता नहीं चला, 3 रिकात नमाज हो गई, पता नहीं, 4 रिकात नमाज हो गई, पता नहीं। लिहाजा जो ही सलाम फेरा, किसी ने पूछा कि मेरे भाई पहली रिकात में इमाम साहब ने कौन सी सूरत पढ़ी, पता नहीं। घूम रहा है, चक्कर लगा रहा है, चक्कर लगा रहा है। तो नमाज में जब शैतान आता है तो मस्जिद में इंसान बैठा रहेगा तो शैतान नहीं आ रहा। अफसोस है मुसलमानों, आज आप मस्जिद में जाते हैं, हम मस्जिद में जाया करते हैं, दुनिया की बात किया करते हैं, खेती की बात किया करते हैं, दुकान की बात किया करते हैं, मकान की बात किया करते हैं, सारी की सारी चीजों की बात किया करते हो। मदनी करीम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कल कयामत के दिन मैदान महशर में रब्बे कायनात ऐलान करेगा, ऐ जरी साहब निकल जा। जरी साहब आएगा और रब्बे कायनात कहेगा कि जा जा, इस मैदान में वो लोग मौजूद हैं जो मस्जिद को तो जाया करते थे, नमाज के लिए जाया करते थे, मगर मस्जिद में बैठ करके दुनिया की बात किया करता था,
چلی جا. وہ سب صاحب ان لوگوں کو لے کر کے جو مسجد میں گفتگو کرتے ہیں، مسجد میں بولتے ہیں، اور اس کے منہ میں داخل ہو کر کے جہنم میں چلا جائے گا. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، کتنے افسوس کی بات ہے. ہم مسجد میں جا رہے ہیں، شیطان وہ بھی بہکا رہا ہے. اس لیے فرمایا کہ لوگوں، چاہے تم مسجد سے باہر رہو اور یہ لا حول ولا قوت پڑھا کرو، مسجد کے اندر رہو، جب مؤذن حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کہے، اس کے جواب میں لا حول ولا قوت ضرور کہا کر. مؤذن کی آواز کو دہرانا یہ مستحب ہے، اور اس کی آواز کو سن کر کے مسجد میں آنا، نماز میں آنا یہ واجب ہے. بے شک بے شک. کیا ہے؟ واجب ہے. واجب ہے. مسجد میں اذان کی آواز کو سن کر کے آنا واجب ہے. واجب. مفتیان کرام سے پوچھیے، میں ایک مفتی ہونے کے ناطے میں بول رہا ہوں، اس کی آواز کو دہرانا یہ مستحب ہے، اور مسجد میں آنا مؤذن کی آواز کو سن کر کے وہ واجب ہے. وہ لوگوں آج اذان ہوتی ہے میدان میں چلے جاتے ہیں، آج اذان ہوتی ہے اور گھروں کے اندر پڑے ہوئے رہتے ہیں، مؤذن ادھر پکارتا ہے الصلاۃ خیر من النوم. نیند سے بہتر نماز ہے، نیند سے بہتر نماز ہے. اور لوگوں آ جا نماز کے لیے. اگر تو نماز کے لیے نہیں آتا ہے، سورج نکل جائے گا تو شیطان تیرے منہ میں پیشاب کر دے گا. تو اللہ اللہ کیا بولے گا؟ منہ میں پیشاب کیا ہوا لے کر کے باہر ہوتا اور اکڑ کے چلتا ہے. کیوں نہیں اکڑ کے چلے گا کہ شیطان نے اس کے منہ میں پیشاب کر دیا. منہ میں پیشاب کیا ہوا اکڑ کے چل رہا ہے، نماز چھوڑ کر کے اکڑ کے چل رہا ہے. کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہوں گے، یہ ایمان رکھنا ہے. تو یہ میں قرآن کریم کی آیت پڑھا تو آپ علیہ السلام آخری نبی اور قیامت تک کے لیے نبی، عرش کے نبی، فرش کے نبی، سب کے نبی، حتیٰ کہ نبیوں کے نبی. ہمارے نبی نبیوں کے نبی ہیں. بولیے کیسے؟ ہمارے نبی آخری نبی ہے تو نبیوں کے نبی کیسے ہوئے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب کائنات معراج کی رات بلا رہے ہیں، عرش پہ بلا رہے ہیں.